बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में करप्शन का खात्मा हो चुका है और जो शफाफियत का लेवल है वो बहुत ज़्यादा है और एक इत्मीनान का इजहार करते हुए इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी ने एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके बाद वज़ीर आज़म से लेकर तमाम जो सियासी हलके हैं, जो भी सियासी अहबाब है, वो इसके ऊपर खुशी भी मना रहे हैं और इस चीज़ को अप्रिशिएट भी कर रहे हैं कि सरकारी सतह पर किसी भी काम के लिए जो रिश्वत दी जाती है या जो करप्शन होता है उसमें कमी जो है वो देखी गई है और ये इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की एक रिपोर्ट जो है 2025 की वो सामने आई है। इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। इस पे बात करना इस वजह से ज़रूरी था क्योंकि एक वो रिपोर्ट आया है जिसमें पाकिस्तान के अंदर जो करप्शन है या जो शफाफियत है उसके ऊपर एक ब्रीफ वो दिया गया है और कहा यह गया है कि उसमें जो पाकिस्तानी अवाम है उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया है और उनसे जब इंटरव्यू लिए गए, एक सर्वे कंडक्ट किया गया, तो उस सर्वे के दौरान लोगों ने ये बात की है कि उन्होंने इस साल के दौरान किसी भी सरकारी काम के लिए या किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए उन्होंने किसी भी किस्म की कोई रिश्वत नहीं दी है या कोई रेफरेंस यूज नहीं किया है। सरकारी कामों के लिए भी किसी किस्म की कोई रिश्वत जो है वो नहीं दी है, यानी कि रिश्वत का जो मामला है या जो करप्शन का मामला है वो खत्म हो गया है। तो ये एक रिपोर्ट जो है शफाफियत के हवाले से, पाकिस्तान में जो करप्शन है उसके हवाले से ये रिपोर्ट आई है। क्योंकि ये सर्वे जो है ये कंडक्ट किया गया था तकरीबन 22 से लेकर 27 सितंबर तक और उसके नवंबर तक सॉरी कंडक्ट किया गया था और उसमें तकरीबन 4000 लोगों को इसमें इंक्लूड किया गया था। 4000 लोगों से ये सर्वे किया गया था जिसमें कुछ खवातीन थे, कुछ मेल थे, जिनसे ये पूछा गया कि जी आप बताएं कि आपने किसी भी सरकारी काम के लिए या किसी भी सतह पे जाने के लिए किसी किस्म की कोई रेफरेंस या रिश्वत या करप्शन वाली चीज पे आप अपने काम के लिए आपने कोई मदद तो नहीं ली है। तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि हमने किसी तरह का कोई ऐसा काम नहीं किया है। तो ये ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट है। सबसे पहली बात तो ये कि ये 4000 लोगों के ऊपर मुश्तमिल है। तो उन 4000 लोगों में हो सकता है कि मुमकिन है कि उनको कोई काम जो है वो सरकारी सतह पर उस तरह से नहीं करने को आई हो कि जिसमें वो रिश्वत दे सके या जिसमें वो किसी की मिन्नत कर सके या किसी के ऊपर वो कर सके। ट्रांसपेरेंसी जो रिपोर्ट है, इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट है, उसमें 5 ऐसे शोबे हैं जिसके हवाले से 2025 के दौरान एक शोबे के हवाले से तो 2 दफा उनकी रिपोर्ट आई और उन्होंने उसमें इंतहाई बेज़ाब्तियों का इजहार किया। उसके ऊपर आपको बताऊंगी आगे चल के, लेकिन 2021, 2022, 2023 और अब 2025 की भी जो रिपोर्ट है इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की, उसमें एक शोबा जो है वो सिर्फ फहरिस्ती है, यानी वो लीड कर रहा है, नंबर 1 पे है। 5 शोबे हैं पाकिस्तान के अंदर जिसके ऊपर इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी ने तशवीश का इजहार किया है कि इन शोबों में अभी तक जो करप्शन है वो हो रही है, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने ये कहा है कि जी हमने किसी सरकारी काम के लिए किसी किस्म के कोई पैसे नहीं दिए या किसी किस्म के कोई रेफरेंस इस्तेमाल नहीं किए हैं। सबसे पहला पुलिस का इदारा, और उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है जो टेंडर्स दिए जाते हैं वो इदारा, और उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है अदलिया, और उसके बाद फोर्थ और फिफ्थ नंबर पे आपके आ रहे हैं हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम आ रहे हैं। और आज भी जो एक रिपोर्ट थी वो हेल्थ के हवाले से भी आज भी एक रिपोर्ट, एक खबर आई थी कि जिसमें करप्शन जो है वो तकरीबन अरबों का करप्शन जो है वो किया गया। उसमें फिर एक खबर चली और डीजी को जो है वो हटाया गया। तो हर छोटे से छोटे पैमाने पर, क्योंकि हम भी सहाफ़ी हैं, हम फील्ड में होते हैं, काम करते हैं, तो हमें पता है। मैं खुद बज़ात खुद हेल्थ डिपार्टमेंट को कवर करती हूँ, एजुकेशन डिपार्टमेंट को कवर करती हूँ और डिप्लोमेटिक क्योंकि कवर करते हैं, तो उसमें आपको एक जो आपका डॉक्यूमेंट होता है उसको अगर आप अपोस्टाइल करवाते हैं या उसकी अटेस्टेशन करवानी होती है, चाहे वो किसी भी इदारे से हो, आप एचएससी से लेकर आप मुफ्त तक की बात करें, तो वहां तक के लिए आप अगर एक डॉक्यूमेंट को भी अटेस्ट करवाते हैं तो जो कंसल्टेंट्स बैठे होते हैं उनको आप भारी रकम देकर वो करते हैं, तो वो भी रिश्वत के जिम्मे में आता है, क्योंकि आप जल्दी करवाना चाहते हैं और जल्दी करवाने के लिए आप कुछ पैसे देते हैं,
پھر آپ کا کام جو ہے وہ جلدی ہو جاتا ہے۔ ہیلتھ کی بات کریں، ہر دن، ہر صبح، ہر شام، ہر وقت ہمیں فون آ کہ جی فلانے ڈاکٹر سے یہ ٹائم دے کے دیں، یہ والا کام کرا دیں، وہ والا کام کرا دیں، ود آؤٹ ریفرنس ان جگہوں پہ کوئی کام ہی نہیں ہوتا ہے۔ پولیس کا ڈپارٹمنٹ جس کے حوالے سے 2021 سے آنورڈ اگر آپ دیکھ لیں تو ان تمام رپورٹس میں جو پولیس کی کارکردگی ہے وہ نمبر 1 پہ آتی ہے، اور اس میں یہی کہا جاتا ہے کہ انتہائی جو اگر دیکھیں نا ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے ان کی کارکردگی جو ہے وہ بہت ہی زیادہ بری ہوتی ہے، بہت ہی زیادہ خراب ہوتی ہے۔ اس کی مثال آپ کو صرف یہ دیں گے کہ پاکستان نے جب افغان مہاجرین کی ریپیٹریشن کا عمل شروع کیا تو اس میں بھی ایک جو ہدایت ہے وہ یہ جاری کی گئی کہ پولیس والے یا جو متعلقہ جو ٹیمیں تشکیل دی جاتی ہیں وہ افغان مہاجرین کے ساتھ انتہائی نرمی برتیں گے، عزت سے، احترام سے ان کو یہاں سے بھجوایا جائے گا۔ لیکن اس کے باوجود آپ کو یاد ہوگا 2-3 ایسے ویڈیوز بھی ہم نے بنائے تھے جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پولیس ان کے جو افغان مہاجرین ہیں انہوں نے خود اس چیز کو آگے بتایا تھا کہ ہم سے اتنے پیسے لیے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو گرفتار کرنے کے بعد واپس چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ اس رپورٹ کے اوپر واہ واہ کی جائے، ان 5 شعبوں کے اوپر جو انتہائی امپورٹنٹ ہے، صحت کا، ایجوکیشن کا شعبہ بہت ہی زیادہ اہمیت ہے، اس کے علاوہ عدلیہ کا، اس کے علاوہ جو پولیس کا شعبہ ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے۔ اس کی ایک اور مثال میں آپ کو دوں گی، گزشتہ دنوں میں میٹرو سے سفر کر رہی تھی تو وہاں پہ ایک خاتون کے ساتھ تھوڑی سی انبن ہوئی، وہ بھی کسی وجہ سے کیونکہ انہوں نے کچھ الزام لگائے جس کے بعد ان کے ساتھ انبن ہوئی، اور اس کے بعد جب پولیس کو بلانے کی بات ہوئی، جب پولیس کو بلایا گیا، ایک تو اول تو گھنٹوں گھنٹوں لگاتے ہیں وہ، آپ کو پتا ہے جب آپ 15 پہ بھی کال کر دیں، کسی پہ بھی کال کر دیں تو 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ تو میکسیمم لگتا ہے کہ وہ کہیں سے آتے نہیں ہیں، ان کی آمد نہیں ہوتی ہے۔ دوسری بات ان کی جو جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ پولیس سے ہم نہیں ڈرتے ہیں، اور مجھے تھا کہ شاید مطلب ویسے ہی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یار نہیں ڈرتے ہیں، ایٹ دا اینڈ ہوتا یہ ہے، ہوا یہ کہ جب ہم گئے تھانے میں گئے اور سارا کچھ ہوا تو پھر ان کو چھوڑ دیا گیا، یعنی کہ وہی بات ہے کہ مکمکا ہو گیا، آپ نے پیسے لے لیا، آپ نے جو بھی کر لیا، جیسے بھی چیز تھی آپ نے ان کو وہاں پہ چھوڑ دیا۔ تو میرا بھی وہاں پہ جانا یا ایک اعتماد کی جی انصاف ہوگا، یا پھر یہ چیزیں جو ہے وہ دوبارہ سے نہیں ہوں گی، یہ جو ایک گینگ ہوتا ہے یہ اب دوبارہ سے عام عوام کو یا لوگوں کو اس طرح سے ڈرائیں گے نہیں، دھمکائیں گے نہیں۔ لیکن ایٹ دا اینڈ کیا ہوا کہ وہی چیز ہوئی جو کہ آج یہ ویڈیو بنانے کی مجھے ضرورت اس وجہ سے پڑی کہ ایک تو ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے بات ہوئی، وہ بھی صرف 4000 لوگوں کے اوپر مشتمل اس رپورٹ کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ جی شفافیت جو ہے وہ آ گئی ہے، اور دوسری جانب 5 ادارے جن کے لیے ٹرانسپیرنسی کی اسی سال 2-3 مرتبہ یہ رپورٹ جاری ہوئے، اور اس میں یہی کہا گیا کہ بے ضابطگیاں جو ہے وہ ان اداروں میں ہو رہی ہے، اور نمبر 1 پہ یہ ادارہ جو ہے پولیس کا یہ نمبر 1 پہ ہی ہے۔ اس کو ٹھیک کرنے کے بجائے آج اگر دیکھیں تو اس ٹرانسپیرنسی کے اوپر پورے ہر جگہ پہ، ہر سیاسی محاذ پہ، ہر پلیٹ فارم پہ، ہر بڑے سے چھوٹا سیاستدان جو بھی ہے وہ اس کے اوپر کہہ رہے کہ جی پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے اور شفافیت جو ہے وہ آ چکی ہے۔ کوئی بھی سرکاری کام کے لیے، کسی بھی کام کے لیے، چاہے کہیں جانا ہو، چاہے کچھ بھی کرنا ہو، کوئی رشوت، کوئی جو ریفرنس جو ہے وہ استعمال نہیں ہو پاتی ہے۔ لیکن تمام چیزیں جو ہے وہ اس کے ہمیں جو فیلڈ میں کام کرتے ہیں یا جو فیلڈ میں جا کے دیکھتے ہیں تو وہ اس چیز کے برعکس جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔